बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। 79 सेकंड, सिर्फ और सिर्फ 79 सेकंड, यानी 1 मिनट और कुछ सेकंड, आपकी मोहब्बत हमेशा के लिए मुट्ठी में हो जाएगी। क्या ये अमल मुश्किल है या बहुत बड़ा? नहीं, बिल्कुल 79 सेकंड का अमल है। जिल हज्जा के जो 10 दिन हैं, आप जब भी ये वीडियो देख रहे हैं, जब भी आप देख रहे हैं, 10 जिल हज्जा तक आपने ये चंद सेकंड का अमल करना है और हमेशा के लिए आपका महबूब आपका ताबेदार हो जाएगा। हमेशा के लिए आपका महबूब आपका मुरीद हो जाएगा। हमेशा के लिए आपका महबूब आपका फमा बरदार हो जाएगा। अगर उसने ब्लॉक किया हुआ है तो फौरी तौर के ऊपर अनब्लॉक कर देगा, और अगर मोहब्बत नहीं करता तो पहले से ज्यादा बढ़कर मोहब्बत करता है। अभी जिस तरह आप उसकी मोहब्बत में पागल हैं और एक आपके दिमाग पे 24 घंटे वो सवार है, फिर आपसे बढ़कर इतना वो आपके प्यार में पागल होगा कि आपके बिना रहना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। गोया आप उसकी सांसें बन जाएंगी कि जब तक वो सांस लेता रहेगा तो जिंदा रहेगा। बहुत ही खास अमल है और ये देख लें, मैंने जैसे बताया 79 सेकंड का, और ये इन्हीं दिनों के अंदर आपने करना है। अगर 10 जिलहज्जा तक आप करते हैं ठीक है, नहीं है तो फिर भी आप इसको पूरा महीना कर सकते हैं जिलहज्जा का, लेकिन पहले 10 दिन करेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि पहले 10 दिनों की बहुत ज़्यादा फजीलत आई हुई है। हदीस में तो आई हुई है, कुरान मजीद के अंदर भी अल्लाह ताला ने ये जो पहली 10 रातें हैं इसकी कसम उठाई है। सूरतुल फज्र, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल फज्र व लयालिन आश्र, कसम है फज्र की और कसम है 10 रातों की। और तमाम मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन तमाम बुजुर्गान इस चीज़ के ऊपर मुत्तफिक हैं कि जो 10 रातें ये जिलहज्जा की पहली 10 रातें हैं। तो कोशिश करें कि रात सोते वक्त रोज़ाना ये 79 सेकंड वाला अमल आपने ज़रूर करना है। कैसे करना है इस वीडियो के अंदर मुकम्मल तफसील शेयर करूंगा, एक एक चीज़ आपको बताऊंगा। आपसे बस छोटी सी गुजारिश करूंगा, पहली बात ये कि वीडियो को मुकम्मल देख लिया करें। दो फायदे होंगे, एक फायदा ये होगा कि आपको बात समझ में आएगी कि क्या कहा जा रहा है। दूसरी बात ये होगी कि जो जो चीज़ एक्स्ट्रा चीज़ बताई जाती है वो भी साथ फायदा। अब बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं जो जहाँ वजीफ़ा होता है वो जगह देख लेते हैं और फिर कहते हैं जी ये चीज़ नहीं हुई या ये काम नहीं हुआ। जो भी में एक्स्ट्रा चीज़ें कुछ होती हैं, कुछ चीज़ें बताई जाती हैं साथ साथ, वो वीडियो के अंदर साथ साथ मैं बताता रहता हूँ, तो वो चीज़ आपको फ़ायदा देती है। तो जब पूरी वीडियो देखेंगे इंशाल्लाह 110% आपको इस अमल का फ़ायदा होगा। और मैं इसी वजह से अपने अमलों की मुझे गुज़िश्ता दिनों भी एक बहन थी, वो कहती हैं कि बहुत सारे वज़ाइफ चीज़ें देखी हैं लेकिन आपके वजीफ़ों इन चीज़ों से बड़ा फ़ायदा, आप इस पर क्या अमल करते हैं, ये किस तरह करते हैं। और अब तो माशाल्लाह बहुत सारे अमल भी हैं, वो भी पूछते हैं भाई ऐसा कौन सा, कुछ हमें भी दें, आप कुछ हमें भी बताएं, हम भी ये काम करें। तो ये अल्लाह ताला की एक देन है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी बनाऊंगा जिसके अंदर मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि ऐसे क्या अमाल हैं, क्या चीज़ें हैं, क्या चीज़ है जो मैं आपके सामने पेश करता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह उसका 100% जो है वो ज़रूर मिलता है। और ये भी देखे होंगे गर्मी है और गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है, तो आप बस गुजारा करें क्योंकि पंखा चला नहीं सकते, माइक में आवाज़ जाती है और फिर आवाज़ की प्रॉब्लम होती है। तो चाहता हूँ आपकी तरफ आवाज़ जाए। गर्मी लग रही है इस टाइम, मैं बाजू और ये मेरे बिल्कुल पसीने से भर चुके हैं, लेकिन आपके सामने ये अमल ज़रूर शेयर करना है ताकि आपको इससे फ़ायदा हो। और अगर अभी ना किया, अभी ना फ़ायदा हुआ तो बाद में तो इस अमल का फ़ायदा तो नहीं है। तो हम आपके लिए गर्मी बर्दाश्त कर लेंगे, तो आपने ये वजीफ़ा बर्दाश्त कर लेना है। बस आप भी बर्दाश्त करें, हम भी बर्दाश्त करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारे दोनों के काम बना देगा। अमल शुरू करूंगा लेकिन उससे पहले हम एक छोटा सा जो दुआओं का सिलसिला है वो करेंगे, क्योंकि मेन मेरा मकसद दुआ होती है, मेन मकसद। और दुआओं में जो ताकत है, दुआओं में जो चीज़ है वो दुनिया की किसी चीज़ के अंदर नहीं है, ये भी याद रखिएगा। दुआ में जो ताकत है, अल्लाह ने दुआ में इतनी ताकत रखी है, इतनी ताकत रखी है कि दुआ लिखा हुआ बदल सकती है, ये याद रखिएगा। वज़ाइफ कोई चीज़ें नहीं बदल सकती, दुआ बदल सकती है। और अगर आप किसी की गायबाना तौर पर, यानी उस बंदे को मैं जिसके लिए कर रहा हूँ, खुदा की कसम मैं इसको नहीं जानता, मेरा इससे ताल्लुक कोई नहीं है, मेरा इससे रिश्ता कोई नहीं है, मैंने इससे मेरी सलाम दुआ कोई नहीं है, अब इसके लिए दुआ कर रहा हूँ और आप इसके लिए दुआ कर रहे हैं, आप भी इसको नहीं जानते हैं। तो ये जब गैबाना तौर पे दुआ होती है और आमीन होती है, क्यों होता है कि ये भी एक वजह है हमारे वज़ाइफ के अंदर कि हम साथ साथ दुआएं भी कर रहे हैं। तो वजीफ़ा तो करते ही करते हैं, अगर वजीफे से ना हो तो अल्हम्दुलिल्लाह दुआ से असर हो जाता है। तो आप अपने लिए दुआ जरूर किया कराया करें, नाम कमेंट लिखें। मैं तो आपको क्या रहा हूँ, मैं तो बैठा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, पीछे 1 साल की हमारी वीडियोस देख लें, आपको हर रोज़ की दुआ ज़रूर मिलेगी, क्योंकि हमारा मेन मकसद ही यही है कि लोगों के मसले हल हो जाए किसी भी जरिए। आप पसीने में शराबूर हूँ लेकिन एक दिल में है कि यार ये चीज़ देनी है, बाद में इसका फ़ायदा कोई नहीं है, अभी आप लोगों को इसका फ़ायदा हो जाए, ठीक है।
تو آج کی جو 2 دعائیں ہیں وہ کریں گے. آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے 2. پہلی گزارش یہ ہے کہ کمنٹ میں آپ نے آمین ضرور لکھنا ہے. اس سے جس کے لیے دعا کی جاتی ہے اس کو میری ذات کے لیے نہ لکھیں، بالکل نہ لکھیں، ٹھیک ہے، لیکن جس کے لیے ہم کر رہے ہیں اس کے لیے ضرور لکھ دیجیے. اگر پھر بھی نہیں لکھنا چاہتے تو کم از کم زبان بھی نہ ہو، دل سے اس کے لیے آمین کہہ دیں. یہ آپ کا ہمارے اوپر بڑا احسان ہوگا. تو آج کی جو پہلی دعا ہے یہ ہے پتہ نہیں میٹھا جادو ہے، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے. کہتی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے لیے دعا کریں، میرے شوہر کے دل میں میری محبت پیدا ہو اور وہ مجھے لینے آئیں. 2 ماہ سے امی کے گھر ہوں، اس کی بہنیں ہر طرح سے تنگ کرتی ہیں، رہنے نہیں دیتی ہیں. تو آپ تو کے لیے ایک دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی جو شوہر کے ساتھ مسائل ہیں اس کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے. اللہ آپ کے شوہر کے دل میں آپ کی خوب محبت، الفت، پیار پیدا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کے درمیان میں اتحاد، اتفاق، محبت پیدا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کے درمیان میں ایسی محبت پیدا فرما دے کہ دنیا کی کوئی طاقت، اس کی بہنیں کیا، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو جدا نہ کر سکے. اللہ تعالیٰ آپ کو شریر لوگوں کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور انشاءاللہ جلد از جلد آپ کے ہسبینڈ آپ کو لینے آئیں گے. رات سوتے وقت هو الرحمن الرحیم اس عمل کی خصوصی اجازت ہے آپ کو. اور 786 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ تصویر پہ دم کریں. 11 دن لگاتار کریں، انشاءاللہ میں 100% گارنٹی سے دیتا ہوں چند دن میں وہ آپ کو لے جائیں گے ان دنوں میں. اور پھر لے جائیں تو اسی ویڈیو کے نیچے آپ نے پازیٹیو کمنٹ ضرور کر دینا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے دعا کے لیے آصف ہیں. کہتے ہیں حضرت پلیز میرے لیے دعا کریں، میں جس سے محبت کرتا ہوں وہ میرے لیے مخلص رہے پوری زندگی اور وہ مجھ سے نکاح کے لیے ضد کرے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ کی محبت، آپ کا پیار آپ کو نصیب فرمائے اور جلد سے جلد آپ کی محبت سے شادی ہو جائے. اللہ تعالیٰ آپ کی محبت کو آپ کا نصیب لکھ دے اور دونوں کے درمیان میں بے پناہ محبت ہو جائے، بے پناہ پیار پیدا ہو جائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا لطیف. رات کو سوتے وقت کم از کم 1100 مرتبہ 1100 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد آپ نے اس کے تصور پہ اس پہ دم کر دینا، اس کے نام کے اوپر دم کر دیجئے، اس کی تصویر کے اوپر دم کر دیجئے. انشاءاللہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کی ہوگی اور خود کہے گی کہ جلدی سے چٹ منگنی پٹ بیاہ کر لو کہ اب گزارا نہیں ہوتا. تو ضرور عمل کیجئے گا. تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف. اور یہ وظیفہ کتنے ہی آسان ہے کہ 79 سیکنڈ کیا چیز ہے. 79 سیکنڈ کیا چیز ہے. آپ نے کرنا کیا، باوضو ہونا ہے، پاک ہونا ہے اور کپڑے بھی آپ نے پاک پہننے ہیں. اپنی بستر کے اوپر لیٹنا ہے، بالکل سیدھا لیٹنا ہے. سیدھا لیٹنے کے بعد آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے بعد آپ نے جسٹ 79 سیکنڈ یہ پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر اللہ تعالیٰ کے 2 نام یا حنانو یا منانو. ٹھیک ہے، 1 سیکنڈ میں آپ ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں یا حنانو یا منانو. تو یہ آپ نے صرف 79 سیکنڈ پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد آپ نے اس کی تصویر کے اوپر دم کر دینا پہلا. پھر دوسری دفعہ آپ نے ولاقت درود شریف پڑھنا ہے. 79 ٹائم پڑھنا ہے. تھیلی پر نام لکھنا ہے، اس کا تھیلی بند کرنی ہے. بند کے جب پورا ہو جائے کھولیں، ایسے پھونک کر دیں. نمبر 3 آپ نے پھر اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. 79 سیکنڈ یہ پڑھ کے آپ نے محبوب کو اپنا تصور کریں، اس کے دل کے اوپر ہاتھ رکھیں اور ہاتھ رکھنے کے جب پورا ہو جائے اسی انگلی کی سیر میں آپ نے اس کے اوپر دم کر دینا ہے. 11 دن لگاتار کیجئے، صرف 11 دن لگاتار، یعنی 10 ذی الحجہ تک. اگر آپ کا ہو جاتا ہے 11 دن ٹھیک ہے، نہیں تو ایک دن آپ اوپر بھی ہو جائے، 12-13 ذی الحجہ تک بھی آپ کا اس کا چل سکتا ہے. اور 10 ذی الحجہ تو آپ نے کرنا ہی کرنا ہے، لیکن 11 دن آپ کی اس کو پورے کر لیں، تعداد میں کر لیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. انشاءاللہ انہی 10 دنوں کے اندر آپ کی محبت آپ کی ہو جائے گی. تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.